अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं उरूज फातिमा। इब्तिदा है उस रब्बे करीम के नाम से जिसकी कुदरत के आगे सारी मुश्किलात आसान हो जाती हैं। अपने प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल का वास्ता हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन सुमामीन। बुलेटिन का आगाज करेंगे। मुल्क भर में कोरोना वायरस की तस्दीक शुदा मरीजों की तादाद 15,759 तक जा पहुंची। मजीद 19 अफराद चल बसे, जिसके बाद जाँ बहक अफराद की तादाद 346 हो चुकी है। 4,052 मरीज मूजी मर्ज को शिकस्त देकर सेहतयाब भी हुए हैं। सरकारी आदादोशुमार के मुताबिक कोरोना की तशखीस के लिए अब तक 1,74,160 टेस्ट किए गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के शुबे में 8,249 अफराद के टेस्ट किए गए हैं। मुल्क भर में सबसे ज्यादा मरीज पंजाब में हैं, जहां कोरोना के मुसद्दका मरीजों की तादाद 6,061 है। सिंध में 5,695, खैबर पख्तूनख्वा 2,313, बलोचिस्तान में 978, इस्लामाबाद में 313, गिलगित बिल्तिस्तान में 333, जबकि आजाद कश्मीर में कोरोना के मरीजों की तादाद 66 हो गई है। अब तक मुल्क भर में कोरोना वायरस के शिकार 346 मरीज जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 4,052 अफराद मूजी मर्ज को शिकस्त देकर सेहतयाब भी हो गए हैं। कोरोना वायरस लाहौर में बेकाबू हो गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 61 नए केसेस आने से मरीजों की तादाद 1450 से तजावुज कर गई है। लाहौर में कोरोना वायरस के वार जारी हैं। लाहौर के जिना अस्पताल में कोरोना वायरस की एक और मरीजा दम तोड़ गई। तफसीलात के मुताबिक 55 साला मरीजा को 19 अप्रैल को अस्पताल लाया गया था। लाहौर में मजीद 61 नए केसेस सामने आने के बाद कोरोना वायरस के केसेस की तादाद 1469 तक पहुँच चुकी है। इलावा अजी अब तक लाहौर समेत पंजाब भर में वायरस से 100 हलाकतें रिपोर्ट हुई। प्राइमरी हेल्थ केयर जराये के मुताबिक एक्सपो सेंटर में 304 मरीज, मेयो अस्पताल में 228, PKLI में 55 मरीज, लाहौर के सर्विसेज अस्पताल में 28, मजंग अस्पताल में 14 मरीज जेरे इलाज हैं, जबकि जिना और चिल्ड्रन अस्पताल में 8 कोरोना के मरीज जेरे निगरानी हैं। सुबह भर में 97 नए मरीज सामने आने के बाद तादाद 5,827 तक पहुंच चुकी है, जिनमें 3,048 आम शहरी, 1926 रायविंड से मुंसलिक अफराद, 768 जायरीन और 86 कैदी वायरस का शिकार हुए। कैमरामैन मोहम्मद जामिन के साथ नबील नकवी, सच न्यूज लाहौर। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट सेल ने सूबा सिंध के सरकारी हॉस्पिटल्स में काम करने वाले डॉक्टर्स और दीगर तिब्बी अमले के लिए कोरोना वायरस का हिफाजती सामान भिजवा दिया। कौमी अदारा बराए नागहानी आफात की जानब से हमसाया मुल्क चीन से खरीदे गए तिबी सामान की मुख्तलिफ सूबों को तरसील जारी। NDMA की जानब से सिंध के डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ के लिए सामान भिजवा दिया गया। NDMA के मुताबिक सिंध को 2,90,986 फेस मास्क और 12,000 N95 मास्क अरसाल किया गया। 54,692 अफासी सूट, 16,800 जोड़े दस्ताने और 9,777 जोड़े शू कवर भी सामान में दिए गए। NDMA के मुताबिक सिंध के सामान में 12,571 सर्जिकल कैप, 6,064 फेस शील्ड और 2,387 अफासी ऐनकें भी शामिल हैं। NDMA की जानिब से भिजवाए गए सामान में सैनिटाइजर भी शामिल हैं, जबकि खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान को चौथी खेप का सामान पहले ही भिजवाया जा चुका है। पंजाब और आजाद कश्मीर के अस्पतालों को सामान की तरसील का सिलसिला जारी है। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। सिंध हाई कोर्ट ने ऑपरेशन मुअत्तली पर वजारत रेलवे और दीगर फरीकैन से जवाब तलब कर लिया है। सिंध हाई कोर्ट में पाकिस्तान रेलवे का ऑपरेशन मुअत्तल करने के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई। अदालत आलिया ने वजारत रेलवे और दीगर फरीकैन से जवाब तलब कर लिया। अदालत ने पाकिस्तान रेलवे को 8 मई तक जवाब जमा करवाने का हुक्म दिया। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि कोरोना की वबा के दौरान पाकिस्तान रेलवेज ने 3 बार रेलवे ऑपरेशन मुअत्तल करने का नोटिफिकेशन जारी किया। दरख्वास्त गुजार ने अदालत से इस्तदा की कि मुख्तलिफ शहरों में फंसे हुए लोगों को अपने इलाकों में वापस भेजने के लिए खुसूसी ऑपरेशन शुरू करने का हुक्म दिया जाए। जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद में कायम अदालतों के मुलाजिमीन की छुट्टियां मंसूख कर दी गईं, जिसका सर्कुलर फेडरल जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद के एडमिन जज राजा जवाद अब्बास हसन ने जारी कर दिया। एहतसाब अदालत, इंसदाद दहशतगर्दी, बैंकिंग कोर्ट, साइबर क्राइम समेत दीगर अदालतों के स्टाफ को हाजिरी की हिदायत कर दी गई है। सर्कुलर में तमाम अदालतों के जजेस को अहम नौयत के मुकदमात की रोजाना समाअत करने की हिदायत की गई है। सर्कुलर में कहा गया है कि जजेस और स्टाफ केसेस की समाअत के दौरान
कोरोना वायरस से बचाव के हिफाजती इंतजामात का ख्याल रखें। सर्कुलर तमाम मुतल्लिका जजेस, इनके स्टाफ, वजारत कानून, रजिस्ट्रार हाई कोर्ट और बार एसोसिएशन को भी अरसाल किया गया है। कोरोना वायरस के बाइस कराची में जारी लॉकडाउन में रमजान और मुबारक में नरमी का शहरी नाजायज फायदा उठाने लगे हैं। शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर ट्रैफिक मामूल के मुताबिक चलना शुरू हो गई है। शहरी लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी पर तुले हैं। हमारे साथ अशरफ सोलंकी मौजूद है। अशरफ, बताइएगा। जी देखें, कराची में गुज़िश्ता 38 दिनों से लॉकडाउन का सिलसिला जारी है और गुज़िश्ता 2 से 4 दिन से जो है लॉकडाउन में गैर एलानिया नरमी देखी जा रही है। कैमरामैन दिखा सकते हैं कि इस तरफ ये सड़क है, ये पूरी जो है इस वक्त ट्रैफिक जाम है और सड़क पर लोगों का रश ज़्यादा नज़र आ रहा है, जबकि ट्रैफिक एहलकार जो हैं जो खिलाफ वर्जी कर रहे हैं इस SOPs की, उनके खिलाफ भी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। जबकि जो कार में 4 बंदे बैठे हुए हैं उनके चालान भी काटे जा रहे हैं और उनके चालान काट के उनको दिए जा रहे हैं, जबकि जो डबल सवारी पर पाबंदी है उसके खिलाफ भी कार्रवाइयाँ अमल में जारी है। लेकिन 2 रोज़ से जो देखने में आया है कि शहरियों की बड़ी तादाद सड़कों पर नज़र आ रही है और वायरस फैलने का खदशा पैदा हो गया है, तो हुकूमत की जानिब से जो SOPs बनाई गई उस पर अमल दरामद कहीं पर हो रहा है, कहीं पर नहीं हो रहा। जी शुक्रिया अशरफ सोलंकी। सूबाई दारुल लाहौर में कोरोना वायरस में मुब्तला मरीजों की बढ़ती हुई तादाद के बायस पुलिस ने नाकों पर मजीद सख्ती कर दी है। जुज़वी लॉकडाउन पर अमल दरामद कराने के लिए नाकों पर दिन में 3 मरतबा 1 घंटे के दौरानिये के सख्त इक़दामात होंगे। लाहौर पुलिस ने शहर में लगाए गए नाकों पर मजीद सख्ती बढ़ा दी। सुबह 10 बजे से 11 बजे तक, शाम 4 बजे से 5 बजे तक सड़कों पर सख्त नाकाबंदी होगी। रात 8 से 9 बजे तक भी शहरियों की सख्त चेकिंग होगी। गैर जरूरी बाहर आने वाले अफराद को घरों में वापस भेजा जाएगा। पुलिस के मुताबिक गुज़श्ता 37 रोज के दौरान 2,04,325 शहरियों को नाकों पर रोका गया है। 1,93,000 से ज्यादा शहरियों को वार्निंग दी गई, जबकि दफा 144 और दीगर कवानीन तोड़ने पर 2,127 FIRs का इंदराज किया गया है। DIG ऑपरेशंस लाहौर राय बाबर सईद कहते हैं कि अब तक 1,81,864 गाड़ियों मोटरसाइकिल्स की चेकिंग अमल में लाई गई है। अब तक 7,305 गाड़ियों मोटरसाइकिल्स को खिलाफ वर्जी पर बंद किया गया है। जैन नकवी। सक्खर में लॉकडाउन 39वें रोज भी जारी है। बड़ी छोटी मार्केटें मुकम्मल बंद हैं। दफा 144 की खिलाफ वर्जी करने वाले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। हमारे साथ औरंगजेब मौजूद है, उनसे जानेंगे। औरंगजेब, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस के सबब लॉकडाउन 39वें दिन भी जारी है। छोटी मार्केटें टोटल बंद हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं SHO B सेक्शन फयाज साहब, उनसे पता करते हैं कि उन्होंने क्या कार्रवाई की है। जी सर, ये बताएं कि पिछले दिनों दुकानें खोली गई थी मार्केट में, कपड़ा मार्केट में, अब उनके खिलाफ आपने क्या कार्रवाइयाँ की हैं और क्या कार्रवाइयाँ जारी हैं? भाईजान, जिनको परमिशन नहीं है हुकूमत सिंध की तरफ से, जो उसमें नहीं आ रही हैं, तो उनके खिलाफ हम कार्रवाई कर रहे हैं। पहले तो उनको समझा रहे हैं कि आप नहीं करो ऐसा, अगर जो नहीं मान रहा है तो उसके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई है वो कर रहे हैं हम। जी, जैसा कि आपने जाना कि SHO का कहना था कि जो हुकूमत की खिलाफ वर्जी, कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। जी शुक्रिया औरंगजेब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा, मकबूजा कश्मीर में RSS की बालादस्ती का नजरिया और जंगी जराइम जारी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि कोरोना वबा की आड़ में मोदी सरकार फाशिस्ट RSS के हिंदुत्व सोच पर अमल पैरा है। हिंदुत्व नजरिया के तहत भारत ने मकबूजा कश्मीर में जंगी जराइम जारी रखे हुए हैं। समाजी राब्तों की वेबसाइट पर जारी एक बयान में वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि BJP की हुकूमत मकबूजा कश्मीर में मासूम कश्मीरियों की नस्ल कुशी के साथ साथ मुतनाज़ा इलाके में जोग्राफियाई तब्दीलियां कर रही है, जो कि जेनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। अक़वाम मुत्तहिदा जम्मू और कश्मीर को मुतनाज़ा इलाका करार दे चुकी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुतालबा किया है कि ये आलमी बरादरी की जिम्मेदारी है कि वो भारत के मकबूजा कश्मीर में जंगी जराइम और जेनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी और इंसानी हकूक की संगीन पामालियों का नोटिस है। भारतीय इश्तियाल अंगेजियां खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के लिए खतरा हैं। सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर भारतीय फौज को हमेशा मौसर जवाब मिलेगा। सिपह सालार जनरल कमर जावेद बाजवा ने मोदी सरकार को खबरदार कर दिया है। कहते हैं हर कीमत पर मादरे वतन का दफा यकीनी बनाएंगे। पाक फौज LOC पर बेगुनाह शहरियों का तहफ्फुज यकीनी बनाएगी।
सरबराह पाक फौज का लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा, LOC की सूरत-ए-हाल और भारतीय इश्तियाल अंगेजियों पर ब्रीफिंग ली। पाक फौज के शोबा तलुकात आमा ISPR के मुताबिक सिपा सलार के दौरे के मौके पर कोर कमांडर रावलपिंडी लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास भी हमरा थे। आर्मी चीफ ने पाक फौज के जवानों के बुलंद हौसले और तैयारियों को सराहते हुए जवानों और अफसरान की बहादुरी और पेशा वराना महारत की तारीफ की। जवानों से गुफ्तगू में सरबराह पाक फौज का कहना था कि भारतीय इश्तियाल अंगेजियां खित्ते के अमन और इस्तेकाम के लिए खतरा है। काबिज भारतीय फौज का कश्मीरियों पर जुल्म कबूल नहीं। आजाद कश्मीर की शहरी आबादी को जानबूझकर निशाना बनाना बर्दाश्त नहीं कर सकते। आर्मी चीफ ने दो टोक मौकफ अपनाया कि पाक फौज LOC पर बेगुनाह शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएगी। उन्होंने कोरोना वबा से मुतल्लिक फार्मेशन की एहतियाती तदाबीर की तारीफ करते हुए कहा कि पाक फौज कोरोना वबा पर काबू पाने के लिए कौमी कोशिशों को सपोर्ट करती रहेगी। महंगाई के हाथों परेशान आवाम को हुकूमत ने बड़ा रिलीफ देने का प्लान बना लिया है। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 44 रुपए फी लीटर तक कमी की सिफारिश कर दी है। समरी पेट्रोलियम डिवीजन को भिजवा दी गई। फैसला आज होगा। आलमी मार्केट में तेल की गिरती कीमतों का फायदा आवाम तक पहुंचाने की तैयारी। कीमतों का तयन करने वाले सरकारी इदारे ओगरा ने कीमतों में कमी की सिफारिशात पेट्रोलियम डिवीजन और वजारत खजाना को भिजवा दी। ओगरा ने पेट्रोल की कीमत में 20 रुपए 68 पैसे फी लीटर कमी की सिफारिश कर दी है, जबकि हाई स्पीड डीजल 33 रुपए 94 पैसे फी लीटर कम करने की सिफारिश की गई है। ओगरा की जानब से पेट्रोलियम डिवीजन को अरसाल की गई समरी में लाइट डीजल 24 रुपए 57 पैसे फी लीटर तक कम करने का कहा गया है, जबकि मट्टी के तेल की कीमत में 44 रुपए 7 पैसे फी लीटर कमी की सिफारिश की गई है। वजीर आजम की मंजूरी के बाद वजारत खजाना पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान करेगा। इससे कबल वज़ीर खजाना अब्दुल हफीज शेख कह चुके कि आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में कमी के असरात अवाम तक मुंतकिल किए जाएंगे और 1 मई से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद कमी भी आएगी। मार्च के आखिर में वज़ीर आज़म इमरान खान ने अवाम के लिए रिलीफ पैकेज का ऐलान करते हुए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 15 रुपए फी लीटर तक कमी का ऐलान किया था। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। दुनिया के बेशतर मुल्कों में लॉकडाउन में नरमी के फैसले के बाद आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें मुस्तहकम होने लगी हैं। अमरीकी खाम तेल की कीमतों में 17.26% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। आलमी मार्केट में अमरीकी खाम तेल के $17.22 में फरोख्त हो रहा है। बरतानवी ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमतों में 9.54% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। आलमी मार्केट में बरतानवी ब्रेंट क्रूड ऑयल $24.70 में फरोख्त हो रहा है। कराची के इलाके गुलशन इकबाल में जामिया उर्दू के करीब फायरिंग से 2 अफराद जाँ बहक हो गए। अजीज भट्टी पुलिस के मुताबिक फायरिंग का वाकया सुबह 7:30 बजे के बाद उर्दू यूनिवर्सिटी फ्लाईओवर के नीचे रिपोर्ट हुआ, जिसमें 2 अफराद जाँ बहक हुए। जाँ बहक अफराद की शनाख्त सब्जी फरोश 55 साल वजीर अहमद और रक्षा ड्राइवर 45 साल जफर हुसैन के नाम से हुई। पुलिस ने बताया कि मोटरसाइकिल सवार नामालूम मुल्जिमान की जानिब से फायरिंग की गई, जबकि जाए वक़ुआ से गोलियों के खौल नहीं मिले। वाक़े की मजीद तहकीकात जारी हैं। आलमी इदारे सेहत कभी अपने फराइज से दस्तबरदार नहीं हुआ है। आलमी इदारे सेहत के सरबराह ने अपने इदारे का दिफा करते हुए कोरोना के खिलाफ रद्द-ए-अमल को बरवक्त करार दिया है। हालिया महीनों में इदारे की जानिब से होने वाले कामों की तफसीलात भी बयान की हैं। आलमी इदारे सेहत के सरबराह एक बार फिर इदारे के दफा में बोल उठे हैं। रद्द-ए-अमल को बरवक्त और फैसला कुन करार दिया है। कहते हैं दुनिया को आगाज में ही खबरदार कर दिया था। उन्होंने कहा कि बिल्कुल इब्तदा में खतरे की घंटी बजा दी थी। WHO शफाफियत और एहतसाब के दामन को हाथ से कभी नहीं छोड़ता। उन्होंने कोरोना वायरस से निपटने के लिए आलमी इदारे सेहत के हालिया महीनों में काम की तफसील बयान की है और कहा है कि इदारे ने 23 लाख तिब्बी कारकुनान की तरबियत की है, टेस्टों के लिए लाखों किट्स भेजी हैं, कभी भी अपने फराइज से दस्तबरदार नहीं हुए हैं। WHO के हंगामी उमूर के माहिर माइक रयान का कहना था कि आलमी इदारा कम और दरमियानी आमदन वाले ममालिक को बड़ी तादाद में टेस्ट किट्स भेजेगा। अमरीकी सदर सेक्रेटरी खारजा कोरोना के खिलाफ जंग लड़ने के बजाय हाथ धोकर चीन के ही पीछे पड़ गए। ट्रंप ने कोरोना वायरस को भी अपने खिलाफ चीन की साजिश करार दे दिया। कहते हैं चीन उन्हें दूसरी मर्तबा सदर बनने से रोकना चाहता है। माइक पॉम्पियो ने एक बार फिर चीन से लेबोरेटरी तक रसाई का मुतालबा कर दिया। अमरीकी सदर ट्रंप ने नया शोशा छोड़ दिया। कहते हैं चीन ने कोरोना के मामले पर जो किया लगता है वो उनकी शिकस्त चाहता है। जिस तरह कोरोना वायरस का मामला चीन ने हैंडल किया है, इससे लगता है कि बीजिंग उन्हें नवंबर के सदारती इंतखाबात में शिकस्त से दोचार करने के लिए जो कुछ हो सका वो जरूर करेगा। सदर ट्रंप ने दावा किया कि चीन की ख्वाहिश है कि उनकी डेमोक्रेट हरीफ जो बाइडेन सदर मुंतखब हों ताकि चीन पर दबाव कम हो सके। अमरीकी सदर का कहना था कि वो चीन के खिलाफ मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं।
उधर अमरीकी सेक्रेटरी खारजा माइक पॉम्पियो ने कहा कि स्टेट डिपार्टमेंट वहां से निकलने वाले वायरस के खिलाफ जंग लड़ रहा है, लेकिन वहां तक रसाई नहीं दी जा रही जहां से असल में वायरस निकला है। माइक पॉम्पियो का कहना है कि चीन में कई लैब वबाई अमराज के वायरस पर काम कर रही है जो खुद नहीं जानती कि उनके पास वबा रोकने के लिए कितने इंतजामात हैं। पीआईए को पहली बार अमेरिका के लिए बराह रास्त परवाजों की इजाजत मिल गई है। पीआईए को पहली बार अमेरिका के लिए बराह रास्त परवाजों की इजाजत मिल गई है। अमेरिकी महकमे ट्रांसपोर्ट ने मरासला जारी कर दिया है। सीईओ पीआईए ने गुज़िश्ता हफ्ते दरख्वास्त की थी। पीआईए को एक माह में 12 परवाजों की इजाजत मिल गई है। आपको खबर देंगे, पीआईए को पहली बार अमेरिका के लिए बराह रास्त परवाजों की इजाजत मिल गई है। अमेरिकी महकमे ट्रांसपोर्ट ने मरासला जारी कर दिया है। सीईओ पीआईए ने गुज़िश्ता दरखास्त की थी। पीआईए को एक माह में 12 परवाजों की इजाजत मिल गई है। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान कॉम्स्टेक हेडक्वार्टर्स में खिताब कर रहे हैं। देखिए, मैं आप सबके सामने एक चीज रखना चाहता हूं। जो चीज एक कौम को ऊपर लेके जाती है वो उसके वसाइल नहीं, यानी तेल के जखीरे बैठे हो तो कौम प्रोग्रेस नहीं करती, हीरे हो, सोना आपकी जमीन से निकले फिर भी कौमें नहीं आगे बढ़ती, क्योंकि अगर बढ़ती होती तो आज कॉन्गो एक बड़ी अमीर कौम बनी होती, नाइजीरिया एक बड़ा दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी होती, और भी आप दुनिया की कौमें देख लें। जो एक कौम को जो क्वालिटीज ऊपर लेके जाती हैं वो सबसे बड़ी क्वालिटी होती है, अंग्रेजी का जो लफ्ज है सेल्फ बिलीफ। एक कौम अपने अंदर बिलीव करना शुरू कर देती है, और वो जब बिलीव करती है, वो जैसे जैसे वो प्रोग्रेस करती है उसके अंदर ये बिलीफ बढ़ता जाता है। वो एक ऐसे स्टेज पे पहुंच जाती है एक कौम कि वो समझती है कि जो भी हमारे सामने मुश्किल आए हम उसका मुकाबला कर सकते हैं। एक कौम जब इस माइंडसेट पे पहुंच जाती है तो वो एक इनविंसिबल बन जाती है, वो कुछ भी कर सकती है। छोटा एक बरतानिया इतना सा जखीरा सारी दुनिया के ऊपर हावी हो गया, उसके अंदर क्या थी, कौन सी क्वालिटीज थी कि वो दुनिया को फतह कर ले। और उसी तरह जब आप अपनी तारीख देखें इस्लाम की, तो ये कभी भी दुनिया की तारीख में इस तरह का फिनोमेना नहीं आया। एक तारीख का हिस्सा है कि कैसे वो लोग जो कि हिजरत करके आए मदीना में 622 में 622 एडी में, और मुश्किल से उन्होंने सरवाइव किया पहले 5 साल। खतरा था कि कम्युनिटी खत्म ही हो जाती। एक जंग जीते बदर की, 313 लोग थे 624 में, 624। उसके बाद मुश्किल से बचे अगली 2 जंगों में, और फिर 636 में मदीना के पहुंचने के 14 साल बाद वो जो एक सुपर पावर है रोमन एम्पायर, बैजेंटाइन एम्पायर, वो उनसे हारती है यरमुक में, और अगले साल उनसे हारती है जो दूसरा एम्पायर होता है पर्शियन एम्पायर, वो हारता है कटसिया में। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया के जाने के बाद, इस दुनिया से पर्दा करने के बाद 30 साल के बाद वो दुनिया स्पेन से लेके 50 साल के बाद स्पेन से लेके तकरीबन हिंदुस्तान पहुंच चुके थे। तो वो क्या चीज थी, ये मैं इसलिए अपनी कौम को कहता हूं बार बार इस फिनोमेना को स्टडी करें, क्योंकि अल्लाह हमें कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चलो। वो क्यों कहता है अल्लाह? क्योंकि उनसे कामयाब आदमी दुनिया की तारीख में नहीं आया, और वो जो मॉडल था मदीना का, उसके ऊपर एक दुनिया की
ایک ایسا سویلائزیشن قائم ہوا اگلے 600 سال تک جو ہر چیز میں لیڈ کرتا تھا. لیڈنگ سویلائزیشن تھا سائنسز میں, سارے ٹاپ سائنٹسٹ مسلمان تھے. تو وہ جو ماڈل بیس کیا تھا وہ مدینہ کا تھا. اور اس لیے یہ ہمیں تو شروع میں سمجھ بھی نہیں آتی تھی کہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلو, لیکن سنت پہ اس لیے چلو کہ وہ اگر انسان اس پہ چلتا ہے تو وہ دنیا کا سب سے کامیاب انسان بن جاتا ہے. اور وہ جو سٹیٹ تھی مدینہ کی, جو پرنسپلز انہوں نے بنائے تھے اس سٹیٹ کے, اگر آپ ان پہ چلو تو آپ کی قوم اوپر آ جاتی ہے. جب بھی مسلمانوں کی اگر آپ تاریخ پڑھیں تو ریوائول آئی ہے تو ہمیشہ کوشش کی گئی ہے ان اصولوں کو اڈاپٹ کرو جو اصول تھے مدینہ کی ریاست میں. تو جو سب سے بڑا اصول تھا وہاں ایک سیلف بلیف آ گیا تھا. وہ اپنے آپ کو اندر بلیو کرنے لگ گئے تھے. ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ذہن کی لمیٹیشنز ہیں, جو غلامی ہیں, اس سے آزاد کر دیا تھا. یہ جس کو علامہ اقبال کہتے ہیں, جو شاہین تھا, مرد مومن کی بات کرتے ہیں, وہ ایک آزاد انسان ہوتا ہے. وہی صرف دنیا میں اوپر جا سکتا ہے سب سے. اس کے لیے ایک ذہن چاہیے ہوتا ہے جو بلیو کرتا ہے کہ کوئی بھی چیز ہو تو میرے لیے ناممکن نہیں ہے, میں سب کچھ کر سکتا ہوں. یہ جو کوالٹی ہوتی ہے, اس سے انسان اپنے اندر پوٹینشل ڈیولپ کرتا ہے. اللہ نے جب ہمیں اشرف المخلوقات بنایا تھا تو اس نے جب فرشتوں کو کہا تھا کہ اس کے سامنے جھکو, تو جب شیطان نہیں جھکا تو اللہ نے کہا کہ تمہیں نہیں پتا کہ میں نے اس کو کیا پاور دی ہے, اس کے نالج کیا دی ہے. تو وہ جو نالج ہے وہ ڈسکور کیسے کرتا ہے انسان؟ وہ کبھی بھی ایک غلام ذہن نہیں ڈسکور کر سکتا جو صرف ڈپینڈ کرتا ہے کہ جی اچھا باہر سے امپورٹ آ جائے گی یا باہر سے نالج آ جائے گی تو میں آگے بڑھوں گا. وہ ذہن آگے نہیں بڑھ سکتا. ذہن آگے وہ بڑھتا ہے جو سمجھتا ہے کہ میں کچھ بھی کر سکتا ہوں. اور ہماری جو ملک کی اگر میں یہ سمجھوں کہ اس ملک کے اندر جس طرح یہ بڑھا تھا ایک وقت پہ 60s میں, پاکستانی جو دنیا میں ویو کیے جاتے تھے, جو پاکستانی کے اندر بھی سیلف بلیف آتا جا رہا تھا, وہ ہماری بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم اپنا راستہ کھو بیٹھے. وہ جو سیلف بلیف تھا وہ پروپیل کر رہا تھا اس ملک کو, جس کے اوپر پریڈکشنز کرتے تھے کہ پاکستان کیلیفورنیا بنے گا ایشیا کا, سب سے تیزی سے ترقی کر رہا تھا. انفارچونیٹلی ہماری بدقسمتی کہ ہمارے اندر یہ جو سیلف بلیف آنا تھا وہ نہیں آیا. جو سب سے ایک چیز پلیز یاد رکھنا کہ جو ہم آرگیومنٹ سنتے ہیں جی کلونیلزم آئی اور انہوں نے لوگوں کو نقصان کرتی ہے, وہ غلامی, وہ انسان کو جب آپ آزاد بھی ہو جاتے ہیں لیکن ذہنی غلامی رہ جاتی ہے. میں جب پہلی دفعہ پاکستان ٹیم کے ساتھ انگلینڈ میں ٹیسٹ کھیلنے گیا, میں 18 سال کا تھا, تو مجھے یاد ہے ہمارے سینئر پلیئر ہمیں کہتے ہیں کہ دیکھیں انگریز سے جیتنا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, اگر ہم عزت سے ہار گئے تو ہماری یہی جیت ہوگی. ہمارے اپنے سینئر پلیئر ہی کہہ رہے تھے. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ ہم جو میچ جیتنے لگتے تھے ہم وہ کہتے تھے, وہ ایکسپریشن آتا تھا کہ وی snatched defeat from the jaws of victory, کیونکہ ہم اپنے اندر ہی نہیں مانتے تھے کہ ہم جیت سکتے ہیں. جب آپ شروع میں کہیں کہ جی ان سے آپ جیت ہی نہیں سکتے تو آپ جیتیں گے کیسے؟ سو یہ جو ابھی بھی کمپلیکس ہمیں پڑا ہوا تھا کہ وہ ہمارے سے وہ بڑے سپیریئر ہیں اور ان کی ٹیکنیک ایسی ہے, اور وہ جب تک وہ کمپلیکس رہا ہم نہیں جیت سکے تھے. جب ایونچولی جیتنا شروع کیا تو اس ذہن کو آزاد کیا. تو یہی جب میں نے شوکت خانم کا فیصلہ کیا بنانے کے لیے, تو میں جس سے کہوں کہ جی پاکستان میں شوکت خانم کینسر ہاسپٹل بن ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں بن سکتا؟ کیونکہ اس کے لیے مختلف چیزیں تھیں, ڈاکٹرز چاہیے, اس کی اکوپمنٹ ہے, بڑی کیپٹل انٹینسو ہے, اس کے لیے انجینئر ڈپارٹمنٹ چاہیے ہوگی کیونکہ ڈائگنوسٹک اور پھر جو ٹریٹمنٹ کی اکوپمنٹ ہے وہ بڑی مہنگی ہے, ان کی مشینیں بڑی سینسٹیو ہیں, اور پھر ہمارے پاس آنکولوجسٹ نہیں ہیں, اور ساری چیزیں میں سنتا تھا کیونکہ جی پنجاب گورنمنٹ نے پوری کوشش کی, وہ نہیں بنا سکی تو آپ کیسے بنائیں گے. اور
जब ये शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल बन गया, फिर हमने फैसला किया हम रिसर्च करेंगे। कैंसर सिंपोजियम किया हमने, इंटरनेशनल कैंसर सिंपोजियम। शुरू में हमारे बड़े थोड़े से लोग आए, जो अब हमारे कैंसर सिंपोजियम होता है, इंटरनेशनल कैंसर सिंपोजियम। कितने हैं फैसल? हजारों में दुनिया से लोग आते हैं और हम पेपर्स पब्लिश करते हैं हर साल, जो कि इंटरनेशनली दुनिया में जाते हैं। कहने का मेरा मकसद ये कि ये जो कोरोना वायरस है, इसने 2-3 चीजें हमारे मुल्क में सामने लेके आई। एक कि अगर दुनिया में डिमांड हो वेंटिलेटर्स की, तो हर चीज आप जरूरी नहीं इंपोर्ट कर सकते हैं। और अब सोचना शुरू किया, जिस तरह फौज चौधरी ने कहा, कि कितना मुश्किल था वेंटिलेटर बनाना। मुल्क जो न्यूक्लियर वेपन्स बना सकता है, जिसके लिए वो टेक्नोलॉजी चाहिए, तो उसके लिए कितना मुश्किल है। और फिर बाकी जितने भी सैनिटाइजर्स, ये सारी डिसइंफेक्टेंट्स, ये यानी एक 22 करोड़ के लोग, अवाम, कैसे हो सकता है कि हम हर चीज इंपोर्ट करते हैं? बिकॉज हमारा जो माइंड सेट था अब तक, वो माइंड सेट से हम नहीं निकल पा रहे। एक डिपेंडेंसी सिंड्रोम है कि जो होगा जी वो हमारे से आगे हैं, तो उनसे ही हम, वो जो हमें नॉलेज देते रहेंगे वो हम लेंगे। हमारे अंदर वो सेल्फ बिलीफ नहीं आया। और हम जो दूसरी सेकंड नॉलेज इकोनॉमी की तरफ हमने कोई प्रोग्रेस नहीं किया, क्योंकि तालीम पे नहीं पैसा खर्च किया, रिसर्च के ऊपर पैसा नहीं खर्च किया, क्योंकि हम ये सोचा ही नहीं कि हमारे अंदर भी कैपेसिटी है, हम भी इन्वेंट कर सकते हैं, इनोवेट कर सकते हैं। हमारे वही पाकिस्तानी यहां से बाहर जाते हैं और वो हर चीज में एक्सेल करना शुरू कर देते हैं। तो क्या वजह है? अगर वो सिस्टम मिलता है जिस सिस्टम के अंदर हमारे लोग जाके एक्सेल कर सकते हैं, तो वो यहां सिस्टम आप क्यों नहीं बना सकते? और वो इसलिए नहीं, और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि एक हमारी रूलिंग एलीट के अंदर ये कॉम्प्लेक्स डिपेंडेंसी सिंड्रोम। एक कोरोना में ये हमें पता चला कि जनाब अगर सारी दुनिया में डिमांड हो इन चीजों की, वेंटिलेटर्स वगैरह की, तो हम कुछ नहीं कर सकते। तो हमें तब, वो कहते हैं ना, नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन। जब हमें मजबूरी हुई तो हमने फैसले किए ना कि हम यहां बनाएंगे। दूसरी चीज, क्या चीज सामने आई कि आज हमारी रूलिंग एलीट, हमारे जो साहिब इक्तदार हैं, अगर हम चाहें भी तो हम बाहर इलाज नहीं करवाने जा सकते। नहीं तो चेकअप भी बाहर करवाते थे जाके। खांसी होती थी तो सारे गवर्नमेंट पब्लिक के एक्सपेंस के ऊपर, इस टैक्स पेयर के पैसे के ऊपर बाहर इलाज होता था सबका। असेंबली मेंबर्स भागे जा रहे हैं इलाज, मिनिस्टर्स जा रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर्स, उनकी सारी फैमिली, सब बाहर इलाज होता था। आज वो जा नहीं सकते, वहां ज्यादा खतरा है। तो इससे दूसरी चीज हुई कि हमें अपने अस्पताल ठीक करने हैं, हमने अपने अस्पतालों के ऊपर इन्वेस्ट करना है, हमने अपनी जो यहां इंफ्रास्ट्रक्चर है, मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, हमें इसके ऊपर जोर लगाना है कि आगे कोई इस तरह की चीज आ जाए तो फिर क्या करेंगे आप? और ये जो सेकंड चीज है, जब तक कि हमारे मुल्क के, जिस तरह मेरी तरह के लोग हैं, हमारे मिनिस्टर्स, हम यहां नहीं इलाज करवाएंगे अपना गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, तब तक गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स नहीं ठीक होंगे। यही गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हमारी आंखों के सामने डिटीरिएट हुए हैं। मैं पैदा हुआ था मेयो हॉस्पिटल में, मेरी सारी बहनें पैदा हुई थी। शुरू में जब भी कोई खेलते हुए कोई चोट लगती थी, टांके लगाने मेयो हॉस्पिटल जाया करते थे। और अब पैसे वाले लोग सोचते भी नहीं गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाने का, प्राइवेट हॉस्पिटल्स। और सिर्फ प्राइवेट हॉस्पिटल्स में अगर अच्छा इलाज करवाना है वहां करवाओ, गरीबों के लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स। और ये फिर तीसरी चीज सामने आई है, कोरोना की तीसरी चीज क्या सामने आई है? अब तक ये होता रहा कि जनाब गंदा पानी पीने की बीमारियों से बच्चे मर रहे हैं, गरीब का बच्चा मरता है, किसी को फिक्र ही नहीं है। हेपेटाइटिस सी एपिडेमिक बन चुका है पाकिस्तान में, लेकिन ज्यादातर गरीब लोग हैं, कोई फिक्र ही नहीं है।
میل نیوٹریشن 25% بچوں کو ہے, فکر نہیں غریب کا بچہ ہے. 40% پاکستان کے اندر سٹنٹڈ گروتھ ہے, کسی کو فکر ہی نہیں ہے کیونکہ غریب لوگ ہیں. اب یہ مشکل آ گئی ہے کہ کرونا نہ امیر نہ غریب میں فرق ہی نہیں کرتا. آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ صرف امیروں کی لاک ڈاؤن اناؤنس کر دیا جی, جلدی سے فوری لاک ڈاؤن اناؤنس کر دیا, سوچا ہی نہیں کہ وہ بیچارہ دیہڑی دار, وہ غریب آدمی, وہ رکشے والا, وہ جو بیچارہ سارا دن محنت کر کے آ کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتا ہے, اس کا کیا بنے گا. نہیں, امیروں نے سوچا اچھا جی 2-3 یہ امیروں کو بھی آتا, تو ایک دم سارا ایک ایلیٹ نے فیصلہ کر لیا سارے ملک کے لیے, سوچا نہیں کسی کا. ہندوستان نے تو ہمارے سے بھی زیادہ, جتنا وہ جو ان کا اسٹرانگ مین نریندر موڈی ہے, کہتا ہے جی اس کو 50 انچ کا چیسٹ ہے, وہ اتنا ڈرپوک نکلا ایک دم اس سے سارا بند کر دیا. بیچارے لوگ 200-200 میل چل کے جا رہے ہیں, غریب لوگ تھے ہندوستان میں, سوچا ہی نہیں کہ عام آدمی کی زندگی کیا ہوگی. یہ تو ہمارا جو اب ہمیں کیا نظر آیا کہ اگر آپ غریبوں کی بستیوں کا دھیان نہیں رکھیں گے تو کرونا اگر غریبوں کی بستیوں میں پھیلے گی, وہ پھر امیروں کی بستیوں میں بھی چلی جائے گی. وہ ریسٹرکٹڈ نہیں ہے. سنگاپور نے کیا کیا, انہوں نے بڑا زبردست لاک ڈاؤن کر دیا, اور جناب کرو ان کی فلیٹ ہو گئی. اس کے بعد لاک ڈاؤن کھولا, ایک دم کرونا پھر پھیل گئی. کیوں پھیل گئی؟ کیونکہ وہ جو سب سے ان کے غریب امیگرنٹ ورکرز تھے, جو 6-7 ایک کمرے میں تھے, ان کی انہوں نے فکر نہیں کی جب لاک ڈاؤن کیا ہوا تھا, تو ان کے اندر سے وہ پھیل گئی ساری, پھر سے ان کو اب لاک ڈاؤن کرنا پڑا. تو اس لیے ہمیں بھی جب فیصلے کریں گے پاکستان کے اب سے, تو ہمیں یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ اس ملک کا وہ طبقہ جو کمزور طبقہ ہے, جو کچی بستیوں میں ہے, جو ہر روز فیس کرتا ہے, ہر دوسرے دن موت دیکھتا ہے, اس کے بچوں کا دیکھتا ہے کہ حال کے گندے پانی کی بیماریوں سے بچے مر رہے ہیں, یا وہ دیکھتا ہے کہ یہ ہیپاٹائٹس سی ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے, لیور خراب ہو رہے ہیں, جلدی مر رہے ہیں. تو ان لوگوں کو ہم آج کہہ رہے ہیں کہ جناب کرونا آ گئی ہے تو آپ بند ہو جائیں, سوشل ڈسٹنسنگ کریں. پہلے وہ ڈسٹنسنگ کیسے کریں, 6-7 ایک کمرے میں, اور کہ جی ہاتھ دھویں صاف, پھر وہاں پانی نہیں ہے, پانی کی بڑی قلت ہے. سو اس لیے ملک آگے جب بڑھتا ہے, سو میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں کہ جب ملک بڑھتا ہے تو ایک ملک ایز اے ہول بڑھتا ہے, ایک ایلیٹ اوپر نہیں جاتی. یہ جو ہمارا ایلیٹسٹ کلچر بنا ہوا تھا, جس کی وجہ سے سارا ڈپینڈنسی سنڈروم بھی ہے, بیکاز جو ہماری ایلیٹ تھی وہ اتنی متاثر تھی مغرب سے کہ وہ سوچتی نہیں تھی کہ ہم کبھی ان سے مقابلہ کریں گے, تو ہر چیز امپورٹ کرتے رہو. یہ سوچا ہی نہیں کہ ہم اپنی ملک کو کھڑا کریں گے. یہ سوچا ہی نہیں کہ اگر ایلیٹ کے حالات اچھے ہیں تو وہ سوچا ہی نہیں کہ عام آدمی کے حالات کیسے ہیں. اور کبھی بھی ایک امیروں کا جزیرہ ہے جس میں غریبوں کا سمندر ہو, وہ کبھی بھی ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. چائنا نے ثابت کیا, 30 سال پہلے چائنا کیا تھا. آپ 30 سال پہلے چائنا جاتے آپ بلیو نہیں کریں گے کہ وہ آج جدھر وہ پہنچ گیا. لیکن انہوں نے کیا کہ انہوں نے 70 کروڑ لوگوں کو غربت سے نکال کے اوپر لے کے آئے. جب نیچے سے لوگوں کو اوپر لے کے آئے, ملک بھی اوپر چلا گیا. ہمارا یہ ہے جو آگے ہم نے جانا ہے, جو کرونا نے ہمیں چیز کیا سامنے لے کے آئی, کہ سب سے پہلے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے, اپنے ملک میں یہ چیزیں پروڈیوس کرنی ہے, نالج اکانومی کی طرف جانا ہے, ہمیں سائنس اور ٹیکنالوجی کو آگے لے کے جانا ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ساری جو امریکہ کے اندر جتنی بھی وہاں جو بھی چیزیں وہ انوویٹ ہوتی ہیں, چیزیں جو نئی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز آتی ہیں, ساری آتی ہیں ان کی جو ڈیفنس ہے اس کی کنیکشن ہے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ, وہ فیڈ کرتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں. ساری انوویشنز اور نئی چیزیں اور انوینشنز اس طرح آگے آتی ہیں, اس طرح ان کا ملک اوپر جاتا ہے. ہمارا کوئی کنیکشن ہی نہیں تھا ڈیفنس پروڈکشن اور پرائیویٹ سیکٹر کے اندر. تو انشاءاللہ یہ جو آگے کا کورس ہم جس طرف جا رہے ہیں, وہ انشاءاللہ ہم اب انشور کریں گے جتنی بھی ہماری ریسورسز. اب پہلے تو 1-1.5 سال تو سروائیول میں گزر گیا, اپنی اکانومی اسٹیبلائز کرنے میں لگ گیا, ڈیفالٹ سے بچانے میں لگ گیا. لیکن اب ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ایک ویژن چارٹ آؤٹ کریں اپنے ملک کی, کہ ہم نے آگے جو جانا ہے ایک لانگ ٹرم پلاننگ ہو ملک کی, شارٹ ٹرم, میڈیم ٹرم, لانگ ٹرم, ایک پوری ویژن بنے ہماری, جو ہم اس کے اوپر پورے لگے ہوئے ہیں. اور انشاءاللہ قوم کو ایک پوری ویژن دیں گے.
اور وہ جو ویژن ہوگی وہ ایک چھوٹے سے طبقے کے لیے نہیں ہوگی, وہ سارے ملک کے لیے ہوگی. اور وہ سینٹرک اس طرح ہوگی کہ یہ جو ہم کچی بستیاں ہیں, ہماری غریبوں کی بستیاں, ان کو سب سے زیادہ اب ہم نے زور لگانا ہے کہ ان کو ہم نے کیسے اٹھانا ہے. وہ کون سی چیزیں ہیں جو کہ عام آدمی کو اوپر اٹھائیں گی, ہم کون سی وہ سٹیپس لے سکتے ہیں, کس طرح ہم لوگوں کو غربت سے نکالیں گے. اور ہم نے چائنا سے چائنا جب ہم گئے تھے تو ان سے ہم نے بڑی ڈیٹیلز پریزنٹیشنز لی کہ کیا کیا انہوں نے سٹیپس اٹھائے تھے کہ اپنے لوگوں کو غربت سے نکالنے کے لیے. اور اس کے اندر کی یہ ہے لانگ ٹرم پلاننگ. یہ جو ایک ملک چلتا ہے شارٹ ٹرمزم کے اوپر, وہ کبھی بھی یہ نہیں کر سکتا. ہمیشہ ایک لانگ ٹرم پلاننگ, ایک ویژن, اور اس کے بعد پھر ایک سیلف بلیف. جب ایک قوم بلیو کرنے شروع ہو جاتی ہے کہ ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں, اور ہمیں ایک بہت بڑا جو ہمارے پاس مدد کرے گا, یہ جو ہمارا پروگریس ہے, اور جو یہ انشاءاللہ قوم اپنے پوٹینشیل پہ جب پہنچے گی, تو ہمارے پاس ایک ماڈل ہے. ہمیں پتہ ہے کہ ایک ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ماڈل بنایا تھا, ایک انسان کیسے اوپر جاتا ہے, اپنا پوٹینشیل اچیو کرتا ہے, ایک قوم کیسے جاتی ہے. اور ہمارا جو اثاثہ اس وقت ہے وہ پلیز یاد رکھیں اوورسیز پاکستانی ہے. ہمارے 90 لاکھ پاکستانی باہر ہیں, وہ ان میں سے ایک تو روزی کمانے کے لیے کافی گئے ہیں, لیکن کئی ایسے لوگ ہیں ہمارا جو بیسٹ ٹیلنٹ تھا, کیونکہ ہم نے ایک سسٹم میں میرٹ نہیں رکھی, ایک سسٹم جو میرٹ کو ڈسکریج کرتا تھا, ہمارا جو بیسٹ ٹیلنٹ ہے وہ آخر میں ملک سے باہر گیا, اور وہ ہر فیلڈ میں ایکسل کرتے ہیں. سو ہم جیسے جیسے اپنے سسٹمز ٹھیک کرتے رہیں گے, ہمارے پاس یہ ٹیلنٹ واپس آنا چاہتا ہے, وہ واپس آئے گا. جیسے ہم اپنے ادارے ٹھیک کرتے رہیں گے, جس طرح شوکت خانم تھا, شروع میں تو یہاں ڈاکٹرز ہی نہیں تھے ہمارے پاس جو اسپیشلسٹ تھے جو کینسر ہاسپٹل چلا سکتے ہیں. لیکن جیسے ہی انہوں نے دیکھا کہ انسٹیٹیوشن بن گئی ہے جو میرٹ میں چلتی ہے, جس کے اندر ایک قانون ہے, رول آف لا ہے اپنے انسٹیٹیوشن کا, اور آہستہ آہستہ سارے ہمارے جو تقریباً ڈاکٹرز ہیں, جو ٹاپ کوالٹی پروفیشنل ہیں, سب باہر سے آئے ہیں, باہر پاکستانی جو باہر سے آئے ہیں. آپ اگر مڈل ایسٹ میں چلے جائیں اور ان کا کوئی بھی اسپیشلسٹ کینسر ہاسپٹل میں جائیں, وہاں مشکل سے ان کے جو لوکلز ہیں وہ 4 یا 5% ہے. یہاں ہم ایک کوالٹی کینسر ہاسپٹل بنا سکتے ہیں, ساری پاکستانی کو ہم امپلوائے کر کے اس کو چلا سکتے ہیں, جو ہم ہر ادارے کو اس طرح چلا سکتے ہیں اس ملک میں, کیونکہ ہمارے پاس پول بیٹھا ہوا ہے باہر کوالٹی لوگوں کا, پروفیشنلز کا. اور جب بھی جیسے جیسے سسٹمز ٹھیک ہوتے جائیں گے انشاءاللہ وہ واپس آتے آئیں گے. میں آخر میں فواد چودھری آپ کو پھر سے, زبیدہ آپ کو میں یہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ایک بڑا بولڈ سٹیپس لیے ہیں, اور یہ جو آپ نے چیزیں یہاں لوکلی پروڈیوس کرنا شروع کیا ہے اور ایکسپورٹس کا سوچا, یہ بڑا زبردست ایک یہ وے فارورڈ ہے. یہ ہے جو میری نظر میں نیا پاکستان ہے. تھینک یو. ممکنہ پھیلاؤ کو روکنے کے لیے حکومت کی جانب سے جزوی لاک ڈاؤن تو جاری ہے, لیکن شہریوں کی جانب سے غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے کامران چودھری سے. جی کامران. جی بالکل, اسلام آباد میں اگر لاک ڈاؤن کی بات کی جائے تو لاک ڈاؤن کی جو صورتحال ہے وہ حکومتی احکامات کے برعکس نظر آتی ہے, کیونکہ حکومت کے مطابق جزوی لاک ڈاؤن جو ہے وہ برقرار ہے. تاہم اسلام آباد کی مختلف شاہراہوں کی اگر بات کی جائے تو وہاں پہ جو رش ہے وہ انتہائی زیادہ ہے. اور یہ میرے کیمرامین بلاول خورشید دکھا سکتے ہیں, ہم اس ٹائم راول ڈیم چوک پر موجود ہیں, اور راول ڈیم چوک سے یہ پیچھے عقب میں میرے مین مری روڈ ہے, اور مری روڈ پہ آپ ٹریفک کا جو رش ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. یہی صورتحال اسلام آباد کی مختلف شاہراہوں کی ہے. اگر بات کی جائے ایکسپریس ہائی وے اور کشمیر ہائی وے تو وہاں پہ بھی اس سے صورتحال جو ہے وہ زیادہ مختلف نہیں ہے. اسی طرح سے مختلف مارکیٹوں کا اگر بات کی جائے مارکیٹوں کی تو وہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے. لوگ جو ہیں وہ انتہائی غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, اور اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں جو ہے وہ آپ کو زندگی نارمل نظر آئے گی. کسی قسم کا بھی لاک ڈاؤن جو ہے وہ نظر نہیں آئے گا. اس کے برعکس اگر دیکھی جائے کرونا وائرس کی صورتحال تو گزشتہ ایک روز میں اسلام آباد میں جو ہے وہ صرف اسلام آباد میں 42 کیسز سامنے آئے ہیں, جس کے بعد جو ہے وہ لوگوں کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. تاہم اس کے باوجود جو ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ انتہائی غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, اور اسلام آباد کے مختلف مقامات پر آپ کو جو ہے وہ زندگی نارمل نظر آئے گی. لوگ جو ہیں وہ اسی طرح سے موجود ہیں جس طرح سے نارمل دنوں میں موجود ہوتے ہیں. جی شکریہ کامران چودھری. رمضان المبارک میں سبزیاں بھی لوگوں کی پہنچ سے دور ہو گئی ہیں. پرائس کنٹرول کمیٹیاں قیمتیں کنٹرول کرنے میں ناکام نظر آ رہی ہیں. مہنگی سبزیاں فروخت ہونے کے باعث لاہور کی سبزی منڈیاں بھی سنسان ہو گئی ہیں. نبیل لکھوی سے جانیں گے. نبیل لکھوی بتائیے گا.
जी बिल्कुल, रमजान المبارک سے پہلے حکومت کی جانب سے خاصے بیانات سامنے آ رہے تھے. گراں فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا اور مصنوعی قیمتوں میں جو اضافہ کیا جاتا ہے ان کو بھی جو ہے دفعہ پکڑ کی جائے گی اور عوام تک جو ہے قیمتیں جو ہے وہ انتہائی مناسب پہنچ تک عوام کی رکھی جائیں گی. لیکن ایسا نہیں ہو سکا اور یہی وجہ ہے کہ اس دفعہ اگر بات کی جائے پھل اور سبزیوں کی جو قیمتیں جو ہیں وہ اس وقت آسمانوں سے بات کر رہی ہیں اور لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے, کیونکہ کریک ڈاؤن کے باعث لوگ پہلے ہی کافی مشکلات کا سامنا کر رہے تھے. اگر لیمو اور ادرک کی بات کی جائے تو 300 روپے کلو تک جو ہے لاہور کی اس وقت منڈیوں میں فروخت ہو رہا ہے. اور اگر میں آپ کو دکھا سکوں تو اسی وجہ سے جو قیمتیں ہائی ہونے کی وجہ سے, مہنگائی زیادہ ہونے کی وجہ سے, رمضان ہونے کے باوجود جو ہے اس وقت لاہور کی منڈیاں جو اس وقت مکمل سنسان لاہور کی منڈیاں پڑی ہوئی ہیں. ہم نے یہ دیکھا کہ جیسے ہی رمضان شروع ہوا تو ضلع انتظامیہ کی جانب سے کافی بیانات سامنے آئے. روزانہ کی بنیاد پر دورے بھی کیے جاتے ہیں, لیکن جو پرائز کنٹرول لسٹیں بھی جو ہے آویزہ کی جاتی ہیں, لیکن کسی طریقے سے پرائز کو کنٹرول نہیں کیا جا رہا ہے. حکومت کی جانب سے جو بیانات سامنے آ رہے تھے رمضان المبارک سے پہلے, اس کے مطابق جو قیمتیں تھیں وہ دوبارہ معمول پر آ سکیں تاکہ لوگ جو رمضان المبارک میں اور کریک ڈاؤن کے باعث جو مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں ان کو آسانی ہو سکے. جی شکریہ نبیل لکھوی. فیصل آباد میں لاک ڈاؤن میں نرمی انتظامیہ کو مہنگی پڑ گئی. شہریوں نے پابندیوں کی خلاف ورزی کو معمول بنا لیا. سڑکوں اور بازاروں میں رش بڑھتا جا رہا ہے. مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے علی گوہر. جی علی. جی بالکل, لاک ڈاؤن میں نرمی جو ہے وہ ضلع انتظامیہ کو مہنگی پڑ گئی ہے. لوگوں کا رش جو ہے وہ سڑکوں بازاروں میں بڑھ گیا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس حوالے سے جس کاروبار کی ممانت تھی وہ کاروبار بھی جو ہے وہ دھڑلے سے کیا جا رہا ہے. اور اس سے شہری موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں. بتائیے گا, لاک ڈاؤن میں جو نرمی کی گئی ہے اور لاک ڈاؤن تو اس لیے کیا گیا تھا تاکہ شہری محفوظ رہ سکیں. اب سڑکوں پہ جو واضح رش دیکھا جا السلام علیکم. سڑکوں پہ رش خود بخود ہی مطلب بڑھنا شروع ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, لاک ڈاؤن کی کوئی وہ پاسداری نہیں کر رہے, اس کو فالو نہیں کر رہے, اس کی انٹینسٹی کو جان نہیں پا رہے کہ اس کے آفٹر افیکٹس کیا ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کو شہریوں کو سمجھنا چاہیے. یہ ان لوگوں کے ساتھ زیادتی ہے جنہوں نے اپنے آپ کو گھروں میں کوارنٹائن کیا ہوا ہے. دیکھیں, وہ انہوں نے اپنی ساری زندگی کے معاملات کو روکا ہوا ہے, لیکن لوگ اس کا مطلب لاک ڈاؤن کا خیال نہیں کر رہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شہری مطلب ویسے ہی پھر رہے ہیں, کوئی یہاں پہ پابندی نہیں ہے. انہوں نے مطلب حکومت نے جو لاک ڈاؤن کو سمارٹ لاک ڈاؤن کیا ہے, یہ اس کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں. جی بالکل, جیسا کہ آپ شہری کی گفتگو سن رہے تھے, ان کا کہنا یہی ہے کہ ضلع انتظامیہ جس حوالے سے چیک رکھے. پولیس جو ہے وہ دفعہ 144 پر عمل درآمد کروانے کے لیے سامنے آئے تاکہ شہری جو ہیں اس طرح سے غیر ضروری طور پر. شکریہ علی گوہر. ملتان کے چند صاحب حیثیت دوستوں نے باہمی تعاون کے ذریعے سینکڑوں افراد کو افطاری پہنچانے کا بیڑا اٹھایا ہے. دیگر دوست بھی رضاکارانہ طور پر تیار افطاری مختلف علاقوں میں لے جا کر خاموشی سے ضرورت مندوں کے گھروں تک پہنچا دیتے ہیں. یہ نوجوان اب تک لاکھوں روپے کا راشن بھی تقسیم کر چکے ہیں. احمد کاشف کی رپورٹ دیکھیے. برا ہو اس وبا کا کہ جس نے سفید پوشی کا بھرم رکھنا بھی پلسرات کا سفر بنا دیا ہے. اہل علم کے بقول اگر آپ ویران آنکھوں کی تختی پر لکھی بھوک کی تحریر نہیں پڑھ سکتے تو جان لیجئے کہ ضمیر کی بصارت چھن گئی ہے. انکہے لفظوں سے مدعا سمجھنا ملتان کے ان نوجوانوں کا کمال ہے. چند صاحب حیثیت دوست مل کر سینکڑوں گھرانوں میں اب تک لاکھوں روپے کا راشن تقسیم کر چکے ہیں. اب ساتھ ساتھ افطاری بھی گھر گھر پہنچا رہے ہیں. سیرت محمد و آل محمد کو دیکھتے ہوئے ہم نے اس افطار کا اہتمام کیا بنام امام دسترخوان امام حسن مجتبی, اور یہ سلسلہ انشاءاللہ رمضان کے آخر تک جاری رہے گا اور اس کے ہر قدم پر انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس کو بہتر انداز میں انجام دیں. شہر کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے یہ نوجوان رضاکارانہ طور پر یہاں سے پکی پکائی افطاری لے جا کر ضرورت مندوں کے گھروں تک دے آتے ہیں. اپنے آبا کی روایات کے امین یہ نوجوان قصر سلطان کی گنبد کی بجائے نیکی کی عظیم چٹانوں پر بسیرا کیے ہوئے ہیں. اللہ کی توفیق سے نیکی کرنا عادت اور سرشت ہو جاتی ہے. ان نوجوانوں جیسے افراد اور ادارے وبا کے موسم میں نیکی کی شفا ہیں. کیمرامین شہیر احمد کے ساتھ احمد کاشف, سچ ٹی وی, ملتان. کورونا کیسز کی تصدیق کے بعد اسلام آباد کے 2 سیکٹرز I-10 1 اور I-10 4 کو سیل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. پولیس اور رینجرز کے حکومتی احکامات یقینی بنانے کی ہدایات پر اس وقت عمل پیرا ہے. آپ کو خبر دیں گے, کورونا کے بڑھتے کیسز کے بعد اسلام آباد کے 2 سیکٹرز I-10 1 اور I-10 4 کو سیل کر دیا گیا ہے. وفاقی دارالحکومت میں بھی کورونا وائرس بے قابو ہو گیا ہے. کورونا کیسز کی تصدیق کے باعث اسلام آباد کے 2 سیکٹرز I-10 1 اور I-10 4 کو سیل کر دیا گیا ہے. وفاقی دارالحکومت میں بھی کورونا وائرس بے قابو ہو گیا ہے. کورونا کیسز کی تصدیق کے باعث اسلام آباد کے 2 اہم سیکٹرز سیل کر دیے گئے ہیں. I-10 1 اور I-10 4 کو سیل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. پولیس اور رینجرز کو حکومتی احکامات یقینی بنانے کی ہدایت کر دی گئی ہے. بلیٹن میں اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے سچ نیوز.